बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। एक पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है। उस वीडियो का वैसे तो फोरेंसिक करना चाहिए, लेकिन बज़ाहिर लग रहा है कि वो ठीक होगी वीडियो। शहबाज शरीफ साहब के साथ कल कुछ लाहौर की सड़कों पर अच्छा नहीं हुआ, और जो उस वीडियो में दिखाया जा रहा है वो मैं तस्वीर की सूरत में आपको प्रोड्यूसर साहब ज़रा दिखा देते हैं कि लाहौर के लोग जो हैं वो आपे से बाहर हो रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब को देख के उनको अपने ज़ख्मी याद आ रहे हैं। जो इस वक्त इकॉनमी की सूरत हाल है वो नाकाबिले बर्दाश्त हो चुकी है, और लोग जो हैं वो फट पड़े हैं एक तरह से, और वो उनको जो कह लें कि अच्छे अल्फाज वहाँ पर नहीं बोले जा रहे। तो मैं वो ऑडियो जो है वो ज़ाहिर है कि हम नहीं सुना सकते आपको, कुछ अखलाकी और सहाफ़ती असूलों के पेश नज़र। तो इस वीडियो को देखने के बाद एक अंदाज़ा बड़ा अच्छा हो रहा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वो जो बैन खेला था, कि जो कह लें कि बारीक खेल जिसको हम सियासी तौर पर कहते हैं, वो उसी सूरत अब कामयाब हो सकता है जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को नवाज शरीफ साहब के प्लान के मुताबिक कोई विलन मिल जाए। इस वक्त अगर आप कहें कि नवाज शरीफ साहब को एक विलन की तलाश है या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को एक विलन की तलाश है, वो विलन जिसके ऊपर वो पिछले 14 माह के सारे गुनाह, सारे अजाब, सारी मुसीबतें, सारी तकलीफ़ें जो आवाम को आ रही हैं वो उसके खाते में डाल दें, और वो विलन मिलना मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। इट्स हार्ड टारगेट, जिसको मिशन इम्पॉसिबल कहते हैं, टॉम क्रूज वाला। ये वो वाली फिल्म शुरू होने वाली है, और नवाज शरीफ साहब के पास एक अपॉर्चुनिटी थी, लेकिन वो विलन उन्होंने ढूंढ लिया था। वो विलन मंजर से गायब करा दिया गया है। उन्होंने कहा कि नहीं, ये विलन नहीं हो सकता। वो कौन है वो बाद में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एजाज सैयद साहब एक सहाफ़ी जो है ना, वो खरांट किस्म का सहाफ़ी, वो एजाज सैयद साहब वो सहाफ़ी हैं, और एजाज सैयद साहब बात करने से चूकते नहीं हैं, और जो बात उनके दिल की होती है और जो सच्ची बात होती है वो कर जाते हैं, और उसकी उन्होंने कीमतें भी अदा की हैं। ज़ाहिर है कि वो फिर कभी जब उनके साथ बैठेंगे तो फिर वो उन्होंने जो जो कीमतें अदा की वो मैं आपके साथ उनसे पूछ के शेयर करूँगा, या उनसे पूछेंगे। एजाज सैयद साहब ने एक तस्वीर लगाई है। तस्वीर में एक बावर्दी शख्स है, हाथ में उनकी छड़ी है, और कमांडिंग स्टिक कहते हैं कि पता नहीं क्या कहते हैं, जो भी कहते हैं, छड़ी है, और वो जो पेंट कोट में मलबूस जो कोई 4 अफसरान हैं उनसे उनका तारफ़ करवाया जा रहा है, और जो 4 में से ये नहीं वो क्या कहते हैं कि जो कह ना सके वो बात चेहरों से अयां थी, हालात का मातम था, मुलाकात कहाँ थी। तो ये जो बात वो कह नहीं सकते, कुछ अफसरों के चेहरों से अयां है। तो एजाज सैयद साहब ने वो ट्वीट किया है, शरारत की है, शरारत मैं वो सुनाना चाह रहा हूँ आपको। ये शरारत मुझे भी महंगी पड़ सकती है, लेकिन अल्लाह वारिस। द स्टोरी ऑफ पाकिस्तान लाइज इन दिस पिक्चर, यानी कि पाकिस्तान की जो दास्तां है या पाकिस्तान के मसाइल वो बेसिकली कहना चाह रहे हैं, वो इस तस्वीर में नज़र आ रहे हैं, वो बिछे पड़े हैं इस तस्वीर में। न्यूली अपॉइंटेड चेयरमैन नादरा पाक, यानी नादरा के जो चेयरमैन है, सर्विंग लेफ्टिनेंट जनरल मुनीर अफसर टेकिंग चार्ज ऑफ द सिविलियन ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा जी, ये वो तो बात कह के तो चले गए एजाज सैयद साहब, लेकिन बात जो है वो उन्होंने 2 जुमलों में बड़ी गहरी बात कर दी है। उन्होंने कहा कि ये है पाकिस्तान का मसला, और बिल्कुल ठीक मसला। उन्होंने कहा है कि जिसका जो काम है उसको वो करना चाहिए। अब वो मतलब कि फिर तो एक इस्तदलाल ये है कि इन्होंने इन मामलात के ऊपर जो है वो PhD की हुई है। भाई PhD कई और लोगों ने भी की हुई है, और सिविलियंस सर जहाँ पे डंडा आया था ना, जहाँ पे वहाँ पे फिर वो चुप तान ली जाती है। तो इसके ऊपर बड़ी बातें हो सकती हैं, लेकिन जान की अमान पाएँ तो बातें करें सर। क्या बातें करें, क्या बातें करें, कोई बात नहीं कर सकते। मैं सिर्फ आपको ये हाथ जोड़ के ही हम अपील कर सकते हैं कि वजह दस दो यार, कि मतलब ये सारा कष्ट काटने की क्या ज़रूरत थी। वैसे तो फिर कल को जी ज़्यादा एक्सपर्ट जो होता है वो कोई और होता है, उसको दे देते हैं मुल्क, या ज़्यादा एक्सपर्ट है बिल गेट्स बड़ा एक्सपर्ट है,
कंपनी बड़ी अच्छी चलाई दुनिया की, या फिर एप्पल दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है, सर जी उन्होंने नाल ठेका कर लेने हैं, फिर तो भी हो सकता ना। तो एवें काम नहीं चलता। लेकिन ये एवें हल्की फुल्की बात थी, इसको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी, ज़्यादा सीरियस नहीं लेना। हम जो हैं वो जो हमारी औकात है, हमारी जो बिसात है, हम उसी पे बात करेंगे। हम माड़े लोग हैं, माड़े लोगों की बात कर सकते हैं। हम माड़े लोग तगड़े लोगों के ऊपर ना तनकीद कर सकते हैं ना बात कर सकते हैं। तो लड़ाई माफ़ करो, अल्लाह का घर साफ़ करो, ये वाली यहाँ पे बात नहीं बनती। बस दरगुजर करें सर, गलती होगी। अच्छा, अब आ जाते हैं सीधा नवाज शरीफ साहब के ऊपर और शहबाज शरीफ साहब के ऊपर कि कल क्या हुआ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बड़ी सीरियसली अब अपने कायद जनाब नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए कॉर्नर मीटिंग्स और इधर उधर भाग दौड़ कर रही है, अब तैयारियां कर रही है। शहबाज शरीफ साहब कल कहीं लाहौर के किसी कोने खांचे में गए थे। अब ये एक ऑडियो वीडियो क्लिप जो है ये इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रहा है कि लोग जो हैं वो बहुत मादरजात गालियां दे रहे हैं और थल्ले लाओ तो ये करो तो वो करो, इस तरह की बातें कर रहे हैं। और नवाज शरीफ साहब लाहौरियों के हथे चढ़ के शहबाज शरीफ साहब ये कहा जा रहा है सर लोग जो हैं वो उनकी बस हो गई हुई है। ये जो महंगाई है, पाकिस्तान का जो असल मसला है ना वो ये है कि पाकिस्तान के हुक्मरान जो हैं वो बिला शिरकत गैरे, वो इमरान खान जैसा सो कॉल्ड, मैं लफ्ज़ कह रहा हूँ सो कॉल्ड नाम नहाद जिसको कहते हैं मिडिल क्लासिया हैं जी, वो हो, या फिर नवाज शरीफ साहब जैसा इंडस्ट्रियलिस्ट, या फिर आसफ अली जरदारी या बेनज़ीर भुट्टो या जुल्फ़कार अली भुट्टो जैसा जो आप कह लें जागीरदार। सर ये एक रूलिंग क्लास है। आप किसी जहाज़ पे सफ़र करें ना तो एक बिज़नेस क्लास बैठी होती है जिससे आप गुजर के आम पब्लिक में जाते हैं, ठीक है जी। तो ये उनकी भी क्लास ऑफ द क्लास है, बिज़नेस क्लास ऑफ द क्लास, यानी कि ये अखीर किस्म की क्लास है। और इसमें भी जो है वो इख्तियार और इक़्तिदार जो है वो सबसे ताकतवर लोगों के पास है। और जो हमारी रूलिंग एलीट है, बेसिकली तो पाकिस्तान वो एलीट कैप्चर का शिकार हो चुका है, लेकिन यहाँ पर भी जो एलीट है उसके पास इख्तियार है, इक़्तिदार है। और ये जो निकी निकी पार्टियाँ हैं ना, ये नॉन लीग पीपल पार्टी तो दूजे तीजे, ये आपके और मेरे नाम के ऊपर जो है वो जाके शराकत इक़्तिदार करते हैं कि मेरी ज़रा सेग ये मार्केट में लोगों में मैनू जरा ना लोग पसंद करते हैं तो मेरे नाल मुक्को। ये बदकिस्मती है और हम इस बदकिस्मती से अपने हिस्से की खुशकिस्मती ढूंढने की कोशिश में लगे रहते हैं। तो जो पाकिस्तान के अवाम का, पाकिस्तान का असल मसला ये है कि पाकिस्तान के जो हुक्मरान हैं वो पाकिस्तान के अवाम में से नहीं हैं। और कुछ मार अल्लाह की हम लोगों को भी है कि हमें हम जैसा पसंद नहीं आता। जो पिछले व्लॉग में मैंने जिक्र किया था कि हमारे डीएनए का मसला है, हमें हाथियों वाले, हमें घोड़ों वाले, हमें पजेरों वाले, हमें लैंड क्रूज़रों वाले, हमें जनाब जहाज़ों वाले लोग पसंद होते हैं, गोरे चिट्टे लोग पसंद होते हैं। क्योंकि गोरा चिट्टा लोग हमें मकामी नहीं लगता, हमें गोरा लगता है, अंग्रेज़ लगता है, एलीट क्लास का लगता है हमें। अब हम पनाह में ढूंढते हैं वो जो होते हैं ना, बेसिकली हम जो पाकिस्तानी ना, आम हमारा अपने ऊपर और इस मुल्क के ऊपर ना हम इस मुल्क को ऑन करते हैं, ना अपने आप को हम कोई वैल्यू देते हैं, ना खुद एतमादी का मतलब हमें एहसास है। तो बेसिकली हम जो है वो आफियत ढूंढते हैं किसी ताकतवर के पहलू में। हम आफियत, ये हमारा नफ्सियाती मसला है, ये हमारे डीएनए और फिर सदियों का प्रोसेस है। आप मुझे बताएं कि आखिरी ट्रू डेमोक्रेट कोई जो हुक्मरान था पाकिस्तान या हिंदुस्तान में कौन था। हिंदुस्तान की बात मैं नहीं करता, वहाँ पर तो अब सिस्टम वो इतना बड़ा है, वो इतना बड़ा है हिंदुस्तान कि वो अब डेमोक्रेसी के बगैर चल नहीं सकता और कोई तरीका नहीं। और हिंदुस्तान मजमूई तौर के ऊपर कभी भी इस तरह मुतहद नहीं रहा, उस तरह से रजवाड़े रहे हैं, रजवाड़ों के ऊपर वो टैक्स बादशाह लेता था ताकत के ज़ोर के ऊपर। तो हम जो हैं या तो दरबारी होते हैं या फिर दरबारियों के दरबारी होते हैं, खुशामद पसंद होते हैं, खुशामद करते हैं और खुशामद सुनना हमारे ताकतवर लोगों को पसंद है। ये मैं थोड़ी सी बातें इधर उधर की नहीं कर रहा, ये मैं आपको सही पाकिस्तान का मसला बता रहा हूँ। तो अब अगर लोगों को एहसास हो जाए तो हो जाए, अल्लाह करे कि जी के कोई हम अपने से जैसा ढूंढे, अपने में से ढूंढें।
جو جا کے جس کے پیٹ میں درد بھوک سے بھی ہوتا ہو, جس کی بجلی کے بل نہ ادا کرنے کی صورت میں بجلی کٹ جانے کا کوئی اندیشہ ہو, گیس کا بل جمع نہ کر, گیس کا بل آئے تو قیامت اس کے بھی گھر میں آتی ہو. یہاں پر تو فرق ہی پڑا ہے, کوئی مطلب کسی کو آٹے دال کے بھاؤ کا پتہ ہی نہیں ہے. تو لہٰذا بہت یہی پاکستان کا مسئلہ ہے. تو غریب جب اٹھیں گے سو اٹھیں گے. میں پہلے کہہ چکا ہوں انقلاب کوئی نہیں آنا, ہمارے ڈی این اے میں شامل نہیں ہے. تو پھر اسی طرح گزارے ہونے ہیں. اب کچھ انقلابی تھے وہ اس ویڈیو کے مطابق وہ شہباز شریف صاحب کو انہوں نے ڈھک کے وہ اپنا دل کی بھڑاس نکالنے کی کوشش کی. اب اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس ویڈیو میں کتنی صداقت ہے, لیکن یہ سرکولیٹ اتنی کر رہی ہے. اور لوگوں کے جذبات, اگر آپ جائیں نا ذرا سڑک کے اوپر لوگوں سے بات کریں, اگر آپ کا کوئی ملازم جو ہے, کوئی ڈرائیور, کوئی آپ امیر لوگ ہیں, اگر کوئی ان میں سے ویل آف ہیں, تو ذرا نیچے دھیان کریں ذرا حالات کیا ہیں. تو سر حالات بہت خراب ہیں. تو لوگ سمجھتے, لوگوں کو فلاسفیکلی کسی چیز سے کوئی غرض نہیں ہے. آئین, دستور, جمہوریت نہیں تھی, یہ نہیں تھا, وہ نہیں تھا, پاکستان میں ایلیٹ کیپچر ہے, یہ لوگوں کو بات سمجھ میں نہیں آتی. لوگوں کو بجلی کا بل نظر آتا ہے, لوگوں کو بچوں کی بھوک نظر آتی ہے, تو وہ ری ایکشن دینا شروع کر دیا انہوں نے. اب پچھلے 15 ماہ میں جو بربادی پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت میں پاکستان کی ہوئی, یہ کسی غریب آدمی کو سمجھ نہیں آ سکتی کہ یار یہ باجوہ نامی ایک چیمپئن تھے, یہ انہوں نے پاکستان کے اوپر ایک تجربہ کیا, اور تجربہ انہوں نے کیوں کیا کہ ان کی روٹیاں روزیاں لگی رہیں, اور باجوہ صاحب اور ان کی پوری جو ہرارکی تھی وہ اس کام کے اوپر لگی ہوئی تھی, وہ تجربہ ناکام ہوا. اب اس تجربے کو سمیٹتے پاکستان ان حالات کو پہنچا ہے. یہ یا پھر پاکستان کے مسئلے جو ٹیڑھے ہیں, اصل مسئلے, وہ ٹھیک کیوں نہیں ہوتے یہ, اور وہ جب تک ٹھیک نہیں ہوں گے پاکستان کے یہ مسائل ختم نہیں ہوں گے. ہمارے بچوں کے اوپر آسودگی نہیں آئے گی, ہمارے بچے رج کے روٹی نہیں کھا سکیں گے, اچھی تعلیم نہیں لے سکیں گے. یہ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آنی باتیں. لوگوں کو بجلی کا بل نظر آئے گا, لوگوں کو آج کی بات نظر آتی ہے, وہ آج ہی حساب دینا چاہتے ہیں اور آج ہی حساب لینا چاہتے ہیں. تو ان حالات میں نون لیگ جو ہے وہ امید لگا کے بیٹھی ہوئی ہے کہ نواز شریف صاحب آئیں گے تو میاں جدوں آئے گا تو لگ پتہ جائے گا. پتہ نہیں ہوں میاں صاحب نو پتہ لگے گا کہ قوم نو پتہ چلے گا, یا میاں صاحب کے دشمنوں کو پتہ چلے گا. میاں صاحب بڑی اچھی پلاننگ کے اوپر چل رہے تھے کہ ان کو ایک ولن چاہیے تھا, اور وہ ولن 15-16 ماہ کی ناکامیاں جو تھی اس کے کھاتے میں ڈالی جاتی. وہ ولن اوریجنلی انہوں نے تلاش کیا تھا, وہ واقعی ولن تھا, لیکن نواز شریف صاحب سے وہ ولن چھین لیا گیا ہے. نواز شریف صاحب کو ان کی بیٹی نے, ان کے بھائی نے, ان کے عزیز و اقارب نے, ان کی پارٹی نے بتایا ہے کہ جناب کہ یہ پارٹی میں اتنا وس کوئی نہیں ہے, یہ بیانیہ آپ کا نہ لے کے پہلے چل سکی تھی, نہ یہ آپ کے بیانیے کا بوجھ اب اٹھا سکتی ہے. تو آپ کی جو سیاست ہے, جو آپ ولن تلاش کر رہے ہیں, وہ تو جناب کوئی اور ڈھونڈیں. کیا عمران خان صاحب کو ڈھونڈ کے مرے نمارے شاہ مدار, کیا عمران خان صاحب ولن ہوں گے نواز شریف صاحب کے؟ اب آپ خود دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں, لوگ یقین کریں گے اس بات کے اوپر؟ کبھی نہیں کریں گے. وہ تو شہدا کی جیل میں سڑ رہا ہے, اس کو تو وہ انہوں نے ان کے اعمال کی سزا جو مل رہی ہے سو مل رہی ہے. اب اس کو آ کے کتنا گلتاڑ لیں گے آپ؟ نواز شریف صاحب کے پاس مجھے کوئی اور آپشن نظر نہیں آتی کہ وہ واپس جب آئیں گے, اللہ کرے آ جائیں, تیاریاں ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی, 21 اکتوبر آتے ہیں, آ گئے تو ان کے پاس ولن ایک ہی ہے جس کا نام ہے باجوہ, جس کا نام ہے فیض. یہ وہ ادروائز کوئی سروائیول نہیں ہے. اور پتہ نہیں وہ بھی بات لوگوں کو سمجھ آئے گی کہ نہیں آئے گی. سر یہ پیٹ کا درد جو بھوک سے ہوتا ہے نا, سر کو بھی جکڑ لیتا ہے, نہ دماغ کام کرتا ہے نہ عقل کام کرتی ہے. تو پتہ نہیں وہ بھی بات سمجھ میں آئے گی کہ نہیں آئے گی, لیکن نواز شریف صاحب وہاں پر زور لگا سکتے ہیں, ٹرو پکچر لوگوں کو بتا سکتے ہیں, یہ چانس ہے. تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ان کا ولن ان سے چھین لیا گیا ہے. وہ اس ولن کو دوبارہ سون مارنے کی کوشش کریں گے, لتاڑنے کی کوشش کریں گے, اور ان کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی آپشن مجھے کم از کم نظر نہیں آ رہی آج کی تاریخ تک. نواز شریف صاحب لیڈر ہیں, نواز شریف صاحب 40 سال سے سیاست کر رہے ہیں, پتہ نہیں کوئی اور تگڑم شروع کر دیں. شاید خاقان عباسی ان کے پاس گئے تھے,
باہر آ کے انہوں نے بڑی عجیب و غریب باتیں کی. انہوں نے کہا کہ جی الیکشن انتخابات, انہوں نے کہا انتخابات میرے خیال میں تو ان کا فائدہ کوئی نہیں ہونا. پچھلے 3 سال میں ساری پارٹیاں کٹھی حکومت کر گئی ہیں, مطلب حکومتیں ہو گئی ہیں سب پارٹیوں کی, لوگوں کے مسئلے حل نہیں ہو سکے. اصل جو مسئلے ہیں ان کو ریزالو کرنا ہے, راستہ آگے کا راستہ نکالنا ہے. نواز شریف صاحب کے اوپر سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ سب کو ساتھ ملائیں اور راستہ نکالیں. نواز شریف صاحب بھی ایک دور تھا جب وہ کہا کرتے تھے کہ سب بیٹھیں, فوج بھی بیٹھے, عدلیہ بھی بیٹھے, سارے سیاستدان مل کے بیٹھیں اور بیٹھ کے پاکستان کے مسئلے کا حل نکالیں. تو ہو سکتا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اصل ولن کے اوپر تو پنچ نہ کر سکیں, کسونمکی نہ کر سکیں, تو لہٰذا اس طرح کا کوئی چھیڑنے راگ کہ جی کہ پاکستان کے مسئلوں کا حل یہ ہے کہ ہم پچھلے 75 سال سے جو سائنس لڑاتے رہے ہیں پاکستان کے ساتھ اس سے توبہ کریں اور ہم عام معافی کا اعلان کریں. ایک تو یہ فارمولہ ہو سکتا ہے. لیکن احسن اقبال صاحب پروفیسر ہیں, سچی مچی کے پروفیسر ہیں, سچی مچی کے پروفیسر ہیں. اپنے حلقے میں سیاست وہ وہی کرتے ہیں جو حلقے والی سیاست ہوتی ہے, لیکن جب باری آتی ہے نیشنل ایشوز کے اوپر تو وہ پروفیسر ہو جاتے ہیں. وہاں پر وہ مولا جٹ ہوتے ہیں ناروال میں, اور یہاں پہ آ کے وہ پروفیسر ہو جاتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی یہ کہیں پہ انہوں نے کوئی پریس کانفرنس کی ہے, انہوں نے کہا کہ نواز شریف کا بیانیہ تسلیم کیا جا چکا ہے اور اسٹیبلشمنٹ نے اعلانیہ تسلیم کیا ہے کہ وہ اب سیاست میں مداخلت نہیں کریں گے. بڑی اچھی بات ہے. اگر احسن اقبال صاحب کو یہ لگ رہا ہے ویری گڈ, تو پھر یہ احسن اقبال صاحب ذرا بتانا پسند کریں گے کہ نواز شریف صاحب نے دوبارہ باجوہ صاحب کو اور فیض صاحب کا نام کیوں نہیں لیا. ہے نا سوال. تو باتیں چھوٹا منہ بڑی بات. بھئی اگر نواز شریف صاحب نام نہیں لے رہے تھے مینوں کو بہت ہی تکلیف ہو رہی ہے, لیکن ہمیں تو کچھ نہ کچھ بات کرنی ہوتی ہے. تو قصہ مختصر کہ نواز شریف صاحب کو جس ولن کی تلاش ہے, کیا وہ ولن وہی ان کا ہوگا یا وہ واپس آ کے کوئی سب کو اکٹھا کر کے سب کو ایک ٹیبل پہ بٹھا کے یہ کہیں گے اوے اگے تو ایسا نہ کرنا. دیکھیں 21 اکتوبر بہت دور نہیں ہے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.